सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। IMF ने पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की शरह 3.6% बरकरार रखी है, जो अगरचे मौजूदा माली साल के लिए हुकूमती हदफ 4.2% के मुकाबले में कम है, मगर एक पायदार बेहतरी की जानिब वाज़ेह कदम दिखाई देता है। वज़ारत खजाना के मुताबिक महंगाई की शरह कम होकर 4.5% पर आ गई है, जो गुज़िश्ता 9 बरसों में सबसे कम सतह है। शरह सूद भी 22% से कम होकर 11% हो चुकी है। इसी दौरान एक्सटर्नल अकाउंट्स में 2.1 अरब डॉलर का तारीखी सरप्लस देखा गया है, जो 14 साल की बुलंद तरीन सतह है। ज़र मुबादला के ज़खायर 14.5 अरब डॉलर से तजावुज कर चुके हैं। तवानाई के शोबे में भी मस्बत पेशरफ जारी है। वफाकी वजीर तवानाई ओवैस लगारी ने गैर मुल्की सफ़ीरों को बताया कि गर्दिशी कर्जे पर काबू पाने के लिए ठोस मनसूबाबंदी की गई है और 3 कंपनियों की निजकारी की तैयारियां 2026 तक मुकम्मल कर ली जाएंगी। टैक्सेस की अगर बात करें तो टैक्स वसूलियों में 40% इजाफा हुआ है, जबकि टैक्स टू GDP की शरह 10.24% तक पहुंच गई है। आलमी इदारे पाकिस्तान की मुआशी समत को मजबूत करार दे रहे हैं, बशर्ते कि इस्लाहात का तसलसल बरकरार रहे। अगरचे मुल्क की मुआशी समत दुरुस्त है, लेकिन अभी मसाइल बाकी हैं। हुकूमती आदाद शुमार के मुताबिक रवां साल के पहले 6 माह में किसानों को 1200 अरब रुपए का इज्तिमाई नुकसान उठाना पड़ा, जिसकी बड़ी वजह चावल और मकई की फसल में होने वाला लॉस है। खाद की इंटेक में भी कमी वाक़ई हुई है। इसके अलावा सर्कुलर डेट को कम करने के लिए हुकूमत ने 1250 अरब रुपए के कर्जे लेने का प्लान बनाया है, जो 3 रुपए 24 पैसे फी यूनिट सरचार्ज की सूरत में कंज्यूमर से वसूल किया जाएगा। क्या पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी इस सूरत हाल से मुतमईन है, और क्या मौजूदा इकनॉमिक ट्रजेक्ट्री पायदार मुआशी तरक्की की जमानत दे सकती है? इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ हबीब साहब, चेयरमैन हैं आरिफ हबीब ग्रुप के। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा कि सर, ये जो फॉरेन रिजर्व्स हैं हमारे और जो दीगर मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं, बिजनेस कम्युनिटी के लिए किस हद तक काबिल इत्मीनान है? आई थिंक बहुत ज़्यादा, क्योंकि हम तो एक डिफॉल्ट लाइक सिचुएशन तक जो है वो वक्त देखा, और उसके बाद हमने जो रिकवरी की है, और रिकवरी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी और तेज़ी से हुई है। तो और उसमें उसकी वजह से जो है ओवरऑल सेंटिमेंट में भी बेहतरी आई है। उसको हम स्टॉक मार्केट में देख रहे हैं, रुपए की स्टेबिलिटी में हम देख रहे हैं, इन्फ्लेशन तो जो है वो नीचे आया ही है। तो जनरली जो है वो अब पाकिस्तान में 2 साल 2.5 साल पहले के जो हालात थे उसके मुकाबले में इस वक्त जो है वो काफ़ी बेहतर है, और इसमें हमारे रिजर्व्स की जो है वो बढ़ने का, और हमारी जितनी ऑब्लिगेशंस हैं एक्सटर्नल ऑब्लिगेशंस, उनको टाइमली मीट कर लेना, ये भी आई थिंक खुशाइंद है। फिर ये है कि कुछ उन्होंने जो रीपेमेंट्स वगैरह भी किए हैं या इंटरेस्ट पेमेंट की जो अपनी ऑब्लिगेशंस है वो की हैं, वो भी उन्होंने डॉलर्स मार्केट से खरीद कर जो है वो किया है। तो आपने देखा होगा कि अभी आया है कि पिछले कोई 1 साल के अंदर उन्होंने, 1 साल नहीं बल्कि 1 साल से कम अरसे में कोई $7 बिलियन से ज़्यादा जो है वो ओपन मार्केट से डॉलर स्टेट बैंक ने खरीदा है, और अपनी जो ऑब्लिगेशंस हैं उससे पूरी की। स्टेट बैंक ने 1 साल में तकरीबन 7 अरब डॉलर मकामी मार्केट से खरीदे हैं, जिसकी वजह से रुपए की कीमत में अब कुछ स्टेबिलिटी दिखाई दे रही है। क्या इस बुनियाद पर लॉन्ग टर्म में करेंसी मार्केट को स्टेबल रखना मुमकिन होगा, और अगर होगा तो इसके लिए क्या करना होगा? देखिए, एक तो पास्ट में जो है नॉर्मली ऐसा होता था कि हम अपनी जो भी इंटरेस्ट पेमेंट होती थी फॉरेन करेंसी की और हमारी रीपेमेंट्स होती थी, वो हम और मज़ीद लोन दे के इसको पूरा करते थे। तो इस दफ़ा कुछ पोर्शन जो है उन्होंने मार्केट से ख़रीद कर इसको जो है अपना पेमेंट की है, तो विच इज़ आई थिंक गुड कि बहुत ज़्यादा जो है वो हमारा फॉरेन एक्सचेंज डेट बढ़ा नहीं। दूसरा है कि ज़ाहिर है जो जनरली होता ये है कि जो सॉवरेन कंट्रीज़ होती हैं वो लोग जनरली रीपेमेंट कम कर रहे होते हैं, वो अपनी
جو ہے وہ GDP گروتھ کی وجہ سے اپنی کیپیسٹی کو بورو بڑھاتے ہیں. تو ہمارے یہاں چونکہ گروتھ بہت زیادہ تیز نہیں تھی، لیکن اس پر انہوں نے یہ کیا کہ مارکیٹ سے خرید کر اور اپنی جو ہے وہ پیمنٹس کی ہیں. تو ان اے وے وچ از گڈ کہ زیادہ آپ کا فورن کرنسی کا قرضہ جو ہے وہ نہیں بڑھا ہے. آئندہ کے لیے آئی بلیو کہ ابھی جو ایک پالیسی انہوں نے فالو کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ our import should not be more than our export and remittances. تو اس کے اندر ہی اگر ہم اپنا ساری چیزوں کو مینیج کرتے رہیں گے تو مجھے لگ رہا ہے کہ روپیہ بھی جو ہے وہ اسٹیبل رہے گا، اور ہم یہ کوئی بہت زیادہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے جال میں نہیں پھنسیں گے. اور وہ نہیں پھنسیں گے تو وہ اس میں ذرا اس کی وجہ سے جو ہے وہ اسٹیبلٹی جو ہے وہ انشور ہوگی. عارف صاحب، اس اسٹیبل انوائرمنٹ میں اسٹیٹ بینک کی جانب سے جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس میں کمی نہ کرنے کا کہا گیا ہے، وہ 11% پہ اس کو مینٹین کیا ہے. اس کی کیا ریزن ہے؟ آئی تھنک مارکیٹ کو مایوسی ہوگی، کیونکہ بہت اوور ویلمنگ میجورٹی سے یہ ویو تھا کہ جو ہے وہ اس میں ڈاؤن ٹیک ہوگا، کچھ نہ کچھ کمی ہوگی. تو وہ 50 بیسس پوائنٹ اور پھر 100 بیسس پوائنٹ سے بھی تک بھی لوگوں میں جو ہے وہ امید تھی کہ یہ اس کی کمی ہوگی. کہ جو ابھی نمبرز وغیرہ جو ہے وہ آ رہے تھے اس کو دیکھتے ہوئے، تو یہ بالکل اسٹیٹک ہونا جو ہے اس سے جو ہے وہ ڈیفینیٹلی مارکیٹ کو جو ہے مایوسی ہوگی. سر، پاور اور ریونیو کے جو منسٹرز ہیں انہوں نے انویسٹمنٹ کے لیے دعوت دی ہے. کیا یہ جو ڈپلومیٹس ہیں ان کو دعوت دی ہے، تو کیا یہ جو انکریزنگ کاسٹ ہے ہم جو دیکھ رہے ہیں، اور جو موجودہ ٹیکس رجیم کے ہوتے ہوئے جو اس وقت ہمارے یہاں ایک ٹیکس کا سسٹم امپوز ہوا ہے، انویسٹمنٹ پاسبل ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو ہمیں پھر کیا کرنا پڑے گا؟ نہیں، آپ آئی تھنک آپ جس طرح اشارہ ہے آپ کا وہ بالکل صحیح ہے کہ اس ہائی کاسٹ آف پروڈکشن میں اتنی زیادہ الیکٹریسٹی کی پرائس ہو، اور پھر یہ انٹرسٹ ریٹ جو حالانکہ 22 سے 11 ہے لیکن ابھی بھی زیادہ ہے، پھر ٹیکس ریٹ بہت ہائی ہے. اور پھر ہمارے مختلف سیکٹرز میں جو ہے وہ آئیڈیل کیپیسٹیز موجود ہیں. بہت سارے سیکٹرز ہیں کہ جہاں آئیڈیل کیپیسٹیز ہیں. تو جب ہم سے جو لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی کہاں ہم انویسٹمنٹ کریں اور کہاں اپورچونیٹیز ہیں، تو بہت ہی یہ ہم اسٹرگل کرتے ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ کہاں وہ انویسٹمنٹ کریں. کیونکہ آپ کا سیمنٹ، اسٹیل، گلاس، یہ پائپس، آپ کا کیبلز، یہ ٹیکسٹائل، یہ سب میں جو ہے وہ اوور کیپیسٹی چل رہی ہے. ایون ہمارے انرجی سیکٹر میں بھی اس وقت تو جو ہے وہ اوور کیپیسٹی ہے. تو سوائے یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اندر اگر گورنمنٹ کوئی پروجیکٹ لائے تو وہاں اپورچونیٹی ہو سکتی ہے، اور کچھ جو ہے وہ کنسٹرکشن میں اپورچونیٹی ہو سکتی ہے. تو اس صورتحال میں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو ہے وہ فورن انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کرنے کا کمپٹیٹیو ایج بڑا لمیٹڈ ہے. اور اگر کہیں ہے بھی تو آئی تھنک یہ مائننگ میں ہے. مائننگ ایک تھوڑا سا لانگ ٹرم پروجیکٹ ہے. آپ کا ایگریکلچر میں ہے تو ایگریکلچر میں بھی مسائل ہو گئے ہیں، کینالز وغیرہ کے آپ کو پتا ہے وہ رہے. آئی ٹی میں ہے تو آئی ٹی میں بھی جو ہے وہ ایک لمیٹڈ اسکیل پر جو ہے وہ گروتھ چل رہی ہے. تو اس وقت جب تک کہ ہماری پاکستان میں کاسٹ آف پروڈکشن کم نہیں ہوگی، ہماری الیکٹریسٹی کی پرائس کم نہ ہو، ہمارے ٹیکس کے ریٹ کم نہ ہو، اور ایون ہم تو گورنمنٹ کو یہ بھی ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ نئے یونٹ کے لیے، نئی انویسٹمنٹ کے لیے جو ہے ٹیکس ریٹ کو کم اناؤنس کر دیں. تو ان کا تو ٹیکسیبل پروفٹ کرنے میں 3 4 5 سال لگ سکتے ہیں. تو وہ تو دے دے تاکہ آپ کا جو نیا انویسٹر ہے وہ اپنی فیزیبلٹی میں وہ ٹیکس جو ہے وہ ایک ریجنلی کمپٹیٹیو ٹیکس ریٹ کو کیلکولیٹ کرے اور اکاؤنٹ فور کرے. تو آئی تھنک اس کے لیے جو ہے وہ بہت گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ IMF سے بات کریں اور انوویٹو طریقے استعمال کریں ان میں بہتری لانے کے لیے. تو جا کر اور پھر ایسے اقدامات کریں کہ جس کی وجہ سے جہاں اوور کیپیسٹیز انڈسٹری میں موجود ہیں ان کی یوٹیلائزیشن ہو. اینڈ پرٹیکولرلی انرجی میں سمجھتا ہوں الیکٹریسٹی میں جو ہے وہ پراپر
यूटिलाइजेशन की इंक्रीमेंट से इनके रेट भी नीचे आ सकेंगे, क्योंकि उनके रेट जो है वो सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि उनकी यूटिलाइजेशन कम है। यूटिलाइजेशन बढ़ेगी तो उनकी कॉस्ट नीचे आएगी और वो फिर पास ऑन कर सकेंगे टू एंड कंज्यूमर्स। अच्छा, ये हुकूमत ने आरिफ साहब जो सर्कुलर डेट को कम करने के लिए 1.25 ट्रिलियन यानी तकरीबन 1250 अरब रुपए कर्ज लेने का प्रोग्राम बनाया है, जिसको सरचार्ज की सूरत में कंज्यूमर से रिकवर किया जाएगा, ये प्लान कितना पायदार है? क्या इस दौरान सर्कुलर डेट फिर से जमा नहीं हो जाएगा? आई थिंक ये तो ऑलरेडी कॉस्ट जो है वो तो है कंज्यूमर पर, लेकिन वो हाई रेट पर है अभी जो है वो। ज़ाहिर है आप अगर सर्कुलर डेट क्रिएट करते हैं तो फिर जो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूसर्स हैं उनको आप 3+ काइबोर प्लस 3% एंड अबव का जो है वो पेनल्टी और सरचार्ज दे रहे होते हैं। ये जो उन्होंने अरेंजमेंट किया है ये कोई माइनस काइबोर पे किया है, तो आई थिंक ये कोई 4-5% का जो है वो इनको वहाँ से सेविंग होगी, तो वो फिर सेविंग जो है वो आगे कंज्यूमर को वो पास ऑन कर सकेंगे। तो उसके लिए ऐसे इकदाम, और इसके लिए भी सबका हल यही है कि आप इलेक्ट्रिसिटी की कंजप्शन को बढ़ाएं, तब ये कैपेसिटी पेमेंट वगैरह स्प्रेड हो जाएगी और ओवरऑल जो है वो कॉस्ट में कमी आएगी और फिर आप कंज्यूमर को भी जो है कम प्राइस पे पास ऑन कर सकेंगे। राइट, थैंक यू सो मच। आरिफ हबीब साहब हमारे साथ मौजूद थे, चेयरमैन हैं आरिफ हबीब ग्रुप के। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इंडिया के अंदर पाकिस्तान के साथ जंग को लेकर खूब थरथली मची हुई है। लोकसभा में क्या हो रहा है, इंडियन पार्लियामेंट के अंदर क्या शोर मचा हुआ है और क्या आगे होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। ऑपरेशन सिंदूर मोदी सरकार के गले पड़ गया है। भारत की ऑपोजिशन ने लोकसभा के इजलास में इंतहा पसंद हुकूमत के पोल खोल दिए हैं, जिससे ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी मजीद खुलकर सामने आ गई है। ऑपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी को चैलेंज दिया है कि जंगबंदी दावे पर सदर ट्रंप को झूठा करार दें, मगर भारतीय वजीर आजम ने इसका जवाब देने के बजाय राहुल गांधी पर ही इल्जाम लगा दिया। उनकी डोरें पाकिस्तान से हिलती हैं ये कह दिया। लेकिन पंजाब से ताल्लुक रखने वाले एक रुकन ने तस्वीरों के साथ भारतीय रफाल गिरने के सबूत पेश कर दिए। एक दूसरे रुकन ने मुतालबा किया कि अगर तैयारे नहीं गिरे तो रफाल जो 35 हैं उसकी कोई परेड करवा लें, ताकि दुनिया को पता चले कि तमाम तैयारे सलामत हैं। मोदी सरकार की हठधर्मी अभी भी बरकरार है। अब ऑपरेशन सिंदूर की शिकस्त छुपाने के लिए नया ड्रामा रचाया गया, जिसके तहत गुज़िश्ता 2 दिनों में मिसाइल के 2 तजुर्बात किए गए, जिसका मकसद खित्ते में कशीदगी बढ़ाना और तबाहकुन जंगी राह हमवार करना है। इस तरह मोदी सरकार फौज को सिक्योरिटी के बजाय सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है। हालांकि भारत की इन धमकियों और जुनूनियत का मुंह तोड़ जवाब जदीद नस्र मिसाइल की सूरत में पाकिस्तान के पास मौजूद है। क्या भारतीय हुकूमत हथियारों की दौड़ शुरू करके किसी नए एडवेंचर की जानिब इशारा कर रही है, या उसका मकसद दाखिली नाकामियों पर पर्दा डालना है? इसी पर बात करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं, कमर चीमा साहब एक्सपर्ट हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। ये इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है भारत के अंदर। ज़ाहिर है वो अपनी शिकस्त को, अपनी खिफ़त को मिटाने के लिए भारत कोई भी एडवेंचर कर सकता है, हम जानते हैं और हम भी प्रिपेयर हैं उसके लिए। जब वो बार बार कहते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर सीज़ फायर है, ये भी ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन जो कुछ पहले उनके रिटायर्ड लोगों ने कहा, फिर उनके ब्यूरोक्रेट्स ने कहा, फिर उनकी आवाम में ये रिएक्शन आया और अब लोकसभा के अंदर ये डिबेट हो गई। आपके ख्याल में आपने क्या एक इम्प्रेशन लिया है सारी डिबेट से जो लोकसभा के अंदर हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट, और डॉक्टर चीमा साहब को मेरा बहुत सलाम। देखिए, मैं पर्सनली ये समझ रहा हूँ कि जिस वक्त डिबेट हो रही है ये ज़्यादा एड्रेस कर रही है अपनी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को जी,
کیونکہ انٹرنیشنل اسٹریٹجک کمیونٹی پوری اچھی طرح انڈرسٹینڈ کرتی ہے کہ وٹ آل ہیز ہیپنڈ ود انڈیا، اور پاکستان نے یہ جو 4 دن کی جنگ میں ان کا جو پورا اسٹرکچر ایک انہوں نے کریٹ کیا ہوا تھا، یا ایک فساد کریٹ کیا ہوا تھا اپنا ایک جھوٹے بیانیے کے اوپر کہ دے آر ملٹری پاور، دے آر پولیٹیکل پاور اور فورس ٹو ریکن وتھ، تو وہ اپنے آپ کو اپنی ہیوبرس اپروچ کے تھرو، ہیوبرسٹک اپروچ کے تھرو وہ اپنے آپ کو میچ کر رہے تھے. اس وقت رشیا، امریکہ، چائنا اس لیول پہ وہ اپنے آپ کو پورٹری کر رہے تھے. تو وہ سارا جب ختم ہوا ہے، ٹیمو کاپی آف چائنا اور آف اسرائیل. جی میرے خیال میں ٹیمو بھی ہوتی تو کچھ بہتر ہوتا. اور اسرائیل کا خیر ان کا گٹھ جوڑ ہے، وہ ہم آگے چل کے بات بھی کر سکتے ہیں. وہاں پہ دونوں کے سمجھے کہ دونوں جو ہندو زائنزم اور جیو زائنزم کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ اس کی اپلیکیشن ہوئی ہے، اور دونوں سنرجی کے ساتھ چل رہے ہیں. اس میں کوئی کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، ابھی جو پارلیمنٹ میں ہوا یا جو مودی، ابھی سندور ان کی چھیڑ بن چکا تھا جی. انہوں نے لانچ کیا یہ سارا آپریشن. 2 چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو کشمیر کو وہ ہمیشہ ہر دفعہ ہر اس طرح کی کارروائی کے بعد، چاہے پلوامہ ہو، چاہے 2001 کے جو 2 کے واقعات ہوئے انڈیا کے بیچ میں، پلوامہ ہو یا پہلگام ہو، کشمیر از اے رائڈر کلاز. رائڈر کلاز کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو ہر جگہ فگر آؤٹ ہوگا کہ اس کو وہ ٹیررزم سے ریلیٹ کرنا چاہتے ہیں. بٹ اس کے ساتھ ساتھ ایک آدھ چیز پش ضرور کرتے ہیں. 370 کو انہوں نے پش کیا کشمیر کی حیثیت کو چینج کرنے کے لیے. اور اس دفعہ انڈس واٹر ٹریٹی بڑے پرومیننٹلی مجھے نظر آ رہی ہے کہ یہ ان کا لیڈ ایک آبجیکٹو تھا کہ اس کو ونس فار آل اس کو ایڈریس کیا جائے. کیونکہ یہ بہت دیر سے ان کی ڈیبیٹ چل رہی تھی، یہ کہیں نہ کہیں اس کا ذکر کر دیتے تھے، اس کو کیا جائے. لیکن اب پارلیمنٹ کے اندر کانگریس جو ہے وہ انہوں نے ان پہ الزام اس لیے لگا رہے کہ یہ اپنی پالیٹکس ہی ہیٹ بیس جو پاکستان کے خلاف ہے، یا جو جنگ پاکستان کے خلاف ہے، جو نفرت، اسی پہ یہ RSS اپنی اور سنگھ پریوار اپنی پالیٹکس کر رہا ہے. اچھا، پھر کانگریس کو پریشر بلٹ ہو جاتا ہے پاکستان کے خلاف بات کرنے کے لیے. اب وہ پاکستان کے حق میں وہ بھی اتنے نہیں ہیں. ان کی بھی سپیچز دیکھ لیں، وہاں پہ بھی ایک رائڈر کلاز ہے، کامن تھنگ ہے کہ پاکستان کو وہ ٹیررزم کے ساتھ ریلیٹ رکھنا چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ وہ جنگ کرنا چاہتے ہیں. اور وہ یہی سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے جنگ کیوں ختم کی، اور ایکچولی امبیرس کرنا چاہ رہے ہیں عوام کی نظروں میں کہ یہ جنگ شنگ کا ہمیشہ شور مچاتے ہیں، یہ ایک جھوٹا بیانیہ کریٹ کرتے ہیں. اور اب تو چدمبرم کے اگر آپ نے وہ دیکھا ہوگا، ان کا انٹرویو آپ نے دیکھ لیا، تو انہوں نے تو کلیئرلی کہا کہ یہ تو ان کا اپنا کیا ہوا. پی چدمبرم جب ان کے منسٹر تھے، وہ بڑا کرٹیکل ٹائم تھا، وہ ممبئی اٹیکس کے ٹائم پر اس زمانے میں وہ آتے، اور بڑی ان کی ایک آواز ہے، ان کی سے ہے، اور ان کا اتنا اسٹرانگلی کنڈیم کرنا اور یہ کہنا کہ جو ہے وہ یہ اپنی جان چھڑا رہے ہیں، بجائے اس کے کہ یہ جنون تحقیقات کرتے. ہمیں نہیں پتا کہ انٹرنل فیکٹر تھا یا ایکسٹرنل. میں ذرا دوبارہ بھی آؤں گا اس پر. ذرا چیمہ صاحب مجھے بتائیے گا، آپ کے خیال میں یہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے یہ کوئی پریشر میں لائے گی، کوئی پبلک پریشر بلڈ اپ ہوگا مودی سرکار کے اوپر، یا وہ پاکستان دشمنی کا جو بیانیہ نیریٹو بناتے ہیں، جس نے جنرل صاحب نے بھی کہا، اس کو بنا کے یہ امپریشن سیٹ اسائڈ کر دیں گے؟ یور ٹیک آن. مجھے لگتا ہے کہ بہت جو ہے نا وہ سیریس ڈیمیج ہوگا، اور یہ ڈیمیج اس طرح ہو چکا ہے کہ دیکھیں اب تو سوال سیدھا سا ہے. امریکہ نے میڈیشن کرائی، اور جو مودی سرکار ہے وہ اس پہ کوئی کلیریفائی یا جواب نہیں دے سکی. 5 جہاز گرے، فوج جواب دے رہی ہے کہ ہاں ہمارے گرے، سیاستدان چھپا رہے ہیں. سو بیسیکلی انڈین فوج جو ہے وہ بڑی کلیورلی انڈیا کی جو پولیٹیکل سرکار ہے اس کو سنب کر رہی ہے، اور انڈیا کی عوام کو میسیجنگ دے رہی ہے کہ ہم ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں، سیاستدان ٹرانسپیرنسی نہیں چاہتے. انڈیا کا چیف آف ڈیفنس سٹاف بھی سچ بول رہا ہے، انڈیا کا ملٹری اٹیشی انڈونیشیا میں بھی سچ بول رہا ہے، انڈیا کا ڈیپٹی چیف آف آرمی سٹاف بھی سچ بول رہا ہے، اور تینوں ٹرانسپیرنسی لے کے آئے ہیں. لیکن سارے کے سارے سیاستدان، امت شاہ، راجناتھ سنگھ اینڈ نریندر مودی، تینوں جھوٹ بول رہے ہیں، اور تینوں ایک ہی بات کہہ رہے ہیں، ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا، اور فوج کہہ رہی ہے نقصان ہوا ہے. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہر قیمت کے اوپر جو ڈیمیج تھا وہ نریندر مودی کو ہو چکا ہوا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اپوزیشن کیسے کھیلتی ہے، اور کیونکہ سوال جس انداز سے اٹھائے جائیں گے، مثال کے طور پہ سوال کل پارلیمنٹ میں یہ اٹھایا جانا چاہیے تھا کہ بھارت اور پاکستان سے پہلے امریکہ کے صدر نے سیز فائر کا اعلان کیسے کر دیا، کیونکہ آپ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کا کوئی کردار نہیں ہے، اور ٹرمپ کا کل نام بھی نہیں لیا انہوں نے، جو کہ وہاں پہ جو ہے اپوزیشن لیڈر کہہ رہا تھا. سو ڈیمیج تو ہو چکا ہوا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیونکہ وہ جو گودی میڈیا ہے وہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے ڈسٹریکشن کے لیے.
कल आप देखें, परसों जब ये सेशन शुरू हुआ तो डिस्कशन तो होनी थी कि पार्लियामेंट के अंदर ऑपरेशन सिंदूर की, लेकिन इन्होंने डिस्ट्रैक्शन मीडिया ऑप्टिक्स कश्मीर ले गए, आधा टाइम मीडिया कश्मीर दिखाता रहा, आधा टाइम पार्लियामेंट दिखाता रहा। तो ये सारी मीडिया की जंग है, और देखना यह है कि कैसे नरेंद्र मोदी की इस मूव को एक अनपॉपुलर मूव बनती है, क्या मीडिया साथ खड़ा होता है कि नहीं। और अभी जैसे मैं और आप और जनरल साहब बैठे हुए बात कर रहे हैं, ट्रंप ने 25% टैरिफ इंपोज कर दिया इंडिया के ऊपर और पेनल्टी भी लगा दी है, और कहा कि खबरदार, तुम रशिया से तेल भी लेते हो, तुम जो यूक्रेन की जंग बंद ना होने में तुम्हारा किरदार है, क्योंकि तुम रशिया को तकरीबन 61 अरब डॉलर सालाना दे रहे हो। तो ये जो कुछ डेवलपमेंट हो रही है, ये अगेन इंडिया जो है वो बैकफुट पे चला गया है। अब आप देखिएगा कि ये अगर ऑपोजिशन इसको सही तरीके से इस्तेमाल करे तो नरेंद्र मोदी तो अगले साल इस कीमत नहीं रखता कि वो यूएन भी जाए, क्योंकि ना तो अमेरिका से कोई मिलेगा, और मेरा ख्याल है कि अब वो वैल्यू वर्थ भी नहीं रहेगी, जैसे जन साहब फरमा रहे थे। या पाकिस्तान इज लकी इनफ इन दिस केस कि देखिए, जब हम कहते हैं, शायद दुनिया माने ना माने, कोई इंडिपेंडेंट एनालिस्ट कहे तो हु नोस के मार्को रूबियो ने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को क्या कहा, हमारे प्राइम मिनिस्टर से क्या बात हुई। लेकिन जब लोकसभा में ये आवाज़ उठती है, वो कहते हैं कि अगर आप कहते हैं कि पाकिस्तान ने जंग बंद करने का कहा तो आपने बंद क्यों कर दी, तो ये बेवकूफ़ आप हमें ना बनाएं। और अमेरिकन प्रेसिडेंट के बारे में कहा कि वो 25 दफ़ा मेंशन कर चुके हैं कि भाई मैंने जंग बंद कराई, और जब स्पीच की बारी आती है नरेंद्र मोदी की तो 1 घंटा 40 मिनट स्पीच करते हैं, उसमें डोनाल्ड ट्रंप का नाम नहीं लेते, जिक्र नहीं करते कि हाँ उन्होंने ऐसा नहीं किया, साथ में वो चाइना को भी मेंशन नहीं करते। मैं आपसे ज़रा ये समझना चाहता हूँ कि चले, हमें ट्रंप वाले केस का तो पता है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट हवा में तो बात नहीं कर सकते, उनका एक एक लफ्ज़ लिख के दिया गया होता है, ज़ाहिर है अगर वो करें भी ऐसे कोई स्टेटमेंट एक दफ़ा दे देंगे, आप बार बार अमेरिकन प्रेसिडेंट नहीं एक बात कह सकते। सो आपके ख्याल में चाइना का जिक्र क्यों नहीं किया, और ये जो अमेरिका का नाम नहीं लिया और सिर्फ अपोजिशन को टारगेट करते रहे, इसका मतलब ये है कि मोदी सरकार और ख़ुद मोदी जो हैं खुद भी बड़े प्रेशर में है पार्लियामेंट में। आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है? देखिए आदिल साहब, वी नीड टू अंडरस्टैंड कि ये जो भारत है, इसका जो स्ट्रेटेजिक कंस्ट्रक्ट है स्टेट का, वो बुरी तरह डैमेज हुआ है और वो ख़त्म हो गया। वो कहते हैं जो पॉलिटिकल लीडरशिप को जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ वॉर होती है, वो वहाँ पे है ही नहीं, और वो बैडली एक्सपोज हुए हैं। ये जो एक्सपोजर है ना, जो मिलिट्री एम्बेरसमेंट, इतनी बड़ी फौज की मिलिट्री एम्बेरसमेंट हो जाए ना, ये बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक झटका है। बड़ी ये बहुत छोटी बातें हम करते हैं कि 5 जहाज गिरे, 10 गिरे, 6 गिरे। वो जो भारत का एक जो इमेज और एक स्ट्रेटेजिक जो उन्होंने अपना मकाम पोर्ट्रे करके अपना हासिल किया था, वो दैट हैज गॉन। ट्रंप भी और जी हाँ, उन्होंने कांग्रेस ने तो वो टेलीमीटर मेरे ख्याल में लगाया हुआ है। वो जो कहते हैं, कल जब राहुल का जब स्पीच कर रहे थे, तो जब उन्होंने 28 दफा कहा कि 28 दफा जिक्र किया, तो पीछे से एक ने फोन कहा जी अभी 29 हो गया, 29। तो 29 दफा वो ट्रंप इसका जिक्र कर चुके हैं। और भारत के अंदर स्ट्रेटेजिस्ट माइंड भी हैं जो स्ट्रेटेजिक एप्लीकेशन को समझते हैं, उनकी कमेंट्री भी आ रही है। ये तो अभी चूंकि मीडिया कंट्रोल है, एक डीप स्टेट की एप्लीकेशन, वो आवाजें बाहर नहीं। वहां पे सीरियसली 1-2 लोगों को मैंने सुना, उन्होंने ये कहा कि इस पॉलिटिकल लीडरशिप को वॉर की अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है। न्यूक्लियर कंट्रीज का अंडर दी न्यूक्लियर ओवरहैंग आप ये क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि यहां वॉर की स्पेस है, एंड दैट टू विद पाकिस्तान। पाकिस्तान न सिर्फ न्यूक्लियर कंट्री है बासी साहब, हमें समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान के खून में, चाहे पॉलिटिकल लीडरशिप हो, चाहे मिलिट्री लीडरशिप हो, चाहे अवाम हो, उनके खून में डिफाइंस, हुसैनियत, अजारादारी नहीं मानती वो इंडिया की। वो पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा ही करेगा। इसलिए वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस फोन करके बता रहे हैं मोदी को कि पाकिस्तान रिस्पॉन्स करने लगा है, एंड द रिस्पॉन्स इज मैसिव। वो खुद कन्फेस कर रहे हैं अपनी, और पाकिस्तान ने मैसिव रिस्पांस किया। अभी भी मैं आपको बता रहा हूं फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ इंफॉर्मेशन कि हमारा जो रिस्पांस गया ये 10-15% से ज्यादा नहीं गया जो एक्चुअल डोमेन में जाएगा। अगर खुदा न खासा ये जिस डोमेन में भी जाएंगे, चाहे वो चाहे वो स्ट्रेटेजिक लेवल की हो, ऑपरेशनल लेवल की हो, या टेक्टिकल लेवल की हो, चाहे वो ग्राउंड फोर्सेज हो, चाहे वो एरियल फोर्सेज हो, पाकिस्तान विल रिमेन टू नॉच अप। ये यहां की पॉलिसी समझ ले, पाकिस्तान क्विड प्रो को प्लस करेगा, रिस्पांस जाएगा इन ऑल डोमेन्स। और आपने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की झलक देख ली, पाकिस्तान के बाकी भी जो झलक है वो पाकिस्तान ने अभी तक शो केस नहीं किया। वो समझ रहे हैं कि हम ये हाइब्रिड की जो एप्लीकेशन की हुई है
yes, this is a serious application, this is a serious challenge. But having said that, मैंने जैसे कहा कि strategic construct इनका ख़राब हो चुका है, इनकी understanding of war और international जो strategic community है उसके अंदर इन्होंने they have lost everything. ये कितना important है जल साहब, जो राहुल गांधी ने पार्लियामेंट में जो डिबेट हुई है उसमें पाकिस्तान में होने वाली जो चीफ ऑफ डिफेंस मीटिंग थी और जनरल कुरेला का जिक्र किया, 5 ममालिक के उसमें उन्होंने कहा कि बंदे शरीक हुए. इस कॉन्फ्रेंस की क्या सिग्निफिकेंस थी कि आज लोकसभा में भी इसकी जो है वो आवाज़ सुनाई दी? देखिए आदिल साहब, वी नीड टू अंडरस्टैंड कि हमारा जो रीजन है प्लस मिडिल ईस्ट भी अगर मिला ले तो ये पूरा रीजन फिर बिकॉज़ अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ लोगों के लिए एक हेडलाइन होती है, खबर होती है, छोटा सा वाकया होता है, सो दैट्स व्हाई आई वांट टू अंडरस्टैंड. अमेरिका करना जी, मैं चूंकि सेंटकॉम में आई हैव सर्वड देयर फॉर 2 years, मैं आपको जरा अमेरिका का जो प्रोसीजर है जी फंक्शनिंग अबाउट द सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स इन दिस रीजन वो आपको क्लियर कर दूं कि इनका पॉलिटिकल, इनका स्टेट ऑफिस, इनका पॉलिटिकल ऑफिस और इनका मिलिट्री ऑफिस, ये सेंट और इनका जो सोशल प्रॉन्ग है जैसे पहले यूएसएड वगैरह, तो ये सारे सेंटकॉम के अंदर बैठकर एक प्लान आता है जी. सेंटकॉम हेडक्वार्टर जो टेम्पर, दे डील विद द 21 कंट्रीज ऑफ द रीजन. उसमें इजराइल भी शामिल है, ईरान भी शामिल है, पाकिस्तान भी शामिल है, उसमें ये सारा रीजन और जो मिडिल ईस्ट है वो पूरे का पूरा शामिल है. तो दिस इज अ सीरियस रीजन और सेंट्रल कमांड की सबसे ज्यादा मिलिट्री एप्लीकेशन होती है. जनरल कुरेला की आपको स्टेटमेंट याद होगी जो स्टैंडिंग कमेटी में उन्होंने दी थी जब पाकिस्तान को उन्होंने प्रेज किया था. फिर अफगानिस्तान में हमारी कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है. जनरल कुरेला का यहाँ पे आना, सेंट्रल एशियन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ्स का यहाँ पे मिलना, पाकिस्तान का एक पिवट का रोल अदा करना, दिस इज अ ह्यूज रोल विच दे हैव गिवन टू पाकिस्तान. उसकी रिकग्निशन है. चाइना, पाकिस्तान, चाइना और अमेरिका के दरमियान एक ब्रिज का रोल अदा कर सकता है. चाइना कैन इन्फ्लुएंस रशिया ऑल्सो, पाकिस्तान कैन इन्फ्लुएंस रशिया ऑल्सो. और सेंट्रल एशियन का तो पाकिस्तान के साथ अब बहुत न सिर्फ पॉलिटिकल बल्कि इकोनॉमिक और सिक्योरिटी एस्पेक्ट बहुत कन्वर्जेंस है जी. तो जनरल कुरेला का यहाँ पर मौजूद है ना, दिस इज अ सीरियस. उनकी ऑपोजिशन का टेकअप करना कि ये इसको बड़ी इंपॉर्टेंस दिया लगे, वो अवॉइड करते तो देखिए ना, वो उनका मकसद देखिए, उनका एक ऑब्जेक्टिव था टू आइसोलेट पाकिस्तान. तो वो जो कहते हैं ना हमने न्यू नॉर्मल सेट करना है, वो न्यू नॉर्मल तो नहीं, न्यू एबनॉर्मल. ये अकॉर्डिंग टू यू अगर अब जंग होगी तो भी 2 नॉच अब पाकिस्तान जाएगा, मीन हम न्यू नॉर्म सेट करेंगे. वॉर हमने कर दिया है, ठीक है अब्बासी साहब, हमने कर दिया है. और दूसरा आपने कहा कि डिप्लोमेटिक या डिफेंस, जिसको आप क्या डिफेंस डिप्लोमेसी कहते हैं, तो उसमें भी आप कह रहे हैं कि हम उनसे पर्सन. दैट्स व्हाई कमांडर सेंटकॉम और ये चॉर्ड्स आपके कंट्री में बैठे हुए हैं. योर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैज मेट प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. तो इसका मिलिट्री डिप्लोमेसी में आप कह रहे हैं कि दिस इज समथिंग बिग. चीमा साहब, आपके ख्याल में ये जो 2 मिसाइल तजुर्बे किए हैं, ये क्या सिग्नलिंग करने की कोशिश कर रहा है भारत आपके ख्याल में? और जरा इसकी वजाहत कीजिएगा कि ओवरऑल भी जो अगर हम देखें, जो मोदी ने दावा किया कि पाकिस्तान घुटनों पर आ गया, और हम तो खैर क्या बताएं, दुनिया लिख रही है, मान रही है, वो तो स्टेट ऑफ डिनाइल में रहते हैं, लेकिन ये लोकसभा के अंदर से कहना कि भाई अगर आपसे पाकिस्तान ने दरख्वास्त की तो आपने अपनी इतनी दरख्वास्त मान कैसे ली इतनी जल्दी, हालांकि दैट्स नॉट करेक्ट, बट अंदर से ये कहना, यानी कोई अंदर पार्लियामेंट में कोई नहीं मान रहा, तो अब मास्टर्स में कैसे ये कम्युनिकेट हो रहा होगा? तो एक जख्मी इंडिया और जख्मी हुकूमत है जिसकी वजह से इस रीजन को खतरा है. योर टेक ऑन. देखिए जी, बात यह है कि सिर्फ ये मिसाइल टेस्ट की बात नहीं है. इंडिया की एयरफोर्स ने 25 से 27 तारीख इस महीने को, जुलाई को, इन्होंने एयर एक्सरसाइजेस भी दोबारा की हैं और इन्होंने नोटम वगैरह जारी किया हुआ था. तो बेसिकली पैनिक है और पैनिक ये है कि अब हम क्या करें, कैसे अपनी जो अटेंशन को डिस्ट्रैक्ट करें. सवाल सिर्फ सीधा सा है, जंग मई में हुई और इधर से अगस्त आ गया और नरेंद्र मोदी आज तक इंडिया की आवाम को क्लैरिफाई नहीं कर पा रहे. तो अपोजिशन के ऊपर सिर्फ इतना सवाल है कि वो क्या इस मसले को खींच सकते हैं, इस मसले को जो है वो अवाम के सामने किस अंदाज से लेके जा सकते हैं. ये डिपेंड करता है, क्योंकि असल चीज़ तो ये है कि नरेंद्र मोदी मीडिया को तो अपने हाथ में इस्तेमाल कर लेते हैं. क्या अपोजिशन इस इशू को जिंदा रख सकती है? अवाम तो इस वक्त क्वेश्चन मार्क लगा के बैठा है. ऊपर से अमेरिका इटसेल्फ, जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ कि टैरिफ लग गए हैं उनके ऊपर दोबारा, तो इंडिया वो जो अपनी एक और पूरे खित्ते के अंदर आइसोलेट है, बांग्लादेश, पाकिस्तान, उनको कोई समझ नहीं आ रही कि हमारी क्या खारजा पॉलिसी है. अब तो वो रशिया और चाइना के साथ मिलके एक नया ग्रुप रिक बना रहे हैं, रशिया इंडिया चाइना रीस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं. सो मुझे लगता है कि ये डिपेंड करता है अपोजिशन के ऊपर
کہ وہ اس کو کیسے جو ہے وہ زندہ رکھتے ہیں اس ایشو کو، پہلی بات. اور دوسرا، کیا نریندر مودی اپنی عزت بچانے کے لیے دوبارہ کچھ جنگ کی طرف جا پڑیں گے؟ لیکن انڈیا لیکن اگر آپ ڈیبیٹ دیکھیں تو یہ ماننا پڑے گا کہ بی جے پی نے کنٹری میں وار ہسٹیریا اس لیول کا کریٹ کر دیا ہے یا ریجن میں بھی کہ کانگریس جیسی پارٹی بھی خود کو آئسولیٹ نہیں رکھ پا رہی، اور اگر وہ اور انہیں پمپ کرتے ہیں یا پش کرتے ہیں تو ٹیکنیکلی اسپیکنگ ٹھیک ہے، کرٹیسزم کے لیے پوائنٹ سکورنگ کے لیے از فائن، بٹ اگر کانگریس جیسی پارٹی بھی اتنا پش کرتی ہے تو پھر ریجن تو ڈسٹرب ہی رہے گا. دیکھیں بالکل، اور ہمیں اسی لیے اس کو ہم تو یہی چیز تو ہمیں کہنی چاہیے، بتانی چاہیے دنیا کو کہ انڈیا بالکل ایک نارمل کنٹری نہیں ہے. یہ بیسیکلی یہ جو ہندو نیشنلزم کے گاؤ کے اندر جو اس وقت ایک وار ہسٹیریا ہے، جو ان کا میڈیا جس طرح بیہیو کرتا ہے، جس طرح ان کی پولیٹیکل کلاس اور عوام بیہیو کر رہی ہے، یہ بالکل یہ فنیٹسزم ہے اور یہ ایکسٹریمزم ہے، پولیٹیکل ایکسٹریمزم ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. اور عوام کو اور میڈیا کا پریشر ہے کہ حملے کر دو، کبھی میانمار پہ حملہ کر دو، پاکستان پہ حملہ کر دو، بنگالیوں کو جو ہے وہ کافر کہو، مسلمانوں کو انڈیا سے نکالو، ہر مسلمان کو جو ہے وہ تنگ کرو. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیز ہمیں ایک سٹیپ آگے جا کے یہ بات دنیا کو بتانی چاہیے. رائٹ، تھینک یو سو مچ قمر چیمہ صاحب. جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ نے گفتگو دنیا کو سمجھانے کی ضرورت ہے، اور ہی رائٹلی سیڈ دیٹ کہ ہمیں اپنی فارن پالیسی میں یہ بات سمجھانی پڑے گی کہ ہمارے پڑوس میں ایک ایسا ملک ہے جو ہر صورت ہر حال میں جنگ چاہتا ہے، اور اس دفعہ پوری دنیا کی پاکستان کو سپورٹ رہی، اور یہی انڈیا کے اندر غصہ اور شور ہے کہ پاکستان آئسولیٹ کیوں نہیں ہوا. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ایک اور امپورٹنٹ ایشو ڈسکس کریں گے آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف مایوسی کا شکار دکھائی دیتی ہے، جس کی جھلک گزشتہ کچھ عرصے سے پارٹی کے رویے اور عمران خان کی ایکس پوسٹ میں واضح دکھائی دیتی ہے، جس کے نتیجے میں پارٹی کیڈر سے فوج کے خلاف پروپیگنڈا ہوتا رہتا ہے، کیونکہ نہ تو 5 اگست والی کیمپین میں کوئی جان نظر آ رہی ہے اور نہ ہی پارٹی کے اندر کوئی تحریک موجود ہے. عمران خان کے بچوں کو لانے کی بات بھی سامنے کی گئی، وہ منصوبہ جو پلاننگ کی گئی وہ بھی اب ہوتا دکھائی نہیں دے رہا، جبکہ پارٹی لیڈرشپ دھڑے بندی کا شکار ہے. اس کی واضح مثال وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے حالیہ بیانات ہیں. علی امین گنڈاپور نے 29 جولائی کو ایک کانفرنس میں بیٹھ کر دہشت گردی کے خلاف جاری جنگ سے متعلق متنازع اور انتہائی غیر ذمہ دارانہ باتیں کی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ پارٹی کے اندر بھی وزیر اعلیٰ کو سخت مخالفت کا سامنا ہے، اور انتہائی مایوس کن گورننس اور کرپشن کے الزامات کی وجہ سے ان پر پریشر آ رہا ہے. عوامی سرویز بھی علی امین کو ناکام ترین وزیر اعلیٰ ثابت کر رہے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اس مایوس کن صورتحال سے نکلنے کے لیے علی امین گنڈاپور کے سامنے کیا آپشنز موجود ہیں. اس حوالے سے 4 امکانات ہیں. نمبر 1، اب ہم آپ کے سامنے اس سینیریو کو رکھنے کی کوشش کریں گے کہ جن آپشنز کے اوپر شاید یہ بات کی جا رہی ہو. یہ سب کہنے کا مقصد سیاسی شہادت بھی ہو سکتا ہے، تاکہ حکومت سے باہر نکل کر اس صورتحال کو کیش کرایا جا سکے. یہ بھی ممکن ہے کہ سیاسی شہادت کو یقینی بنانے کے لیے مستقبل میں گنڈاپور اور تحریک انصاف زیادہ سخت باتیں کرے. نمبر 2، یہ بھی پاسبل ہے کہ علی امین گنڈاپور اپنی سیٹ کی قربانی کبھی نہ دیں اور یہ اشتعال دلانے والے بیانات صرف اپنی گورننس سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہو. نمبر 3، اس حقیقت کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ ماضی میں پی ٹی آئی عوام اور فوج کے درمیان ایک گیپ پیدا کرتی رہی ہے، جس کو آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی کے بعد ایک سیٹ بیک ملا ہے. جو ان کے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر جو کچھ ہوتا تھا وہ سب چیزیں ریورس پر گئی ہیں. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایسے بیانات سے دوبارہ اس ٹریک پر آنا چاہتے ہوں. نمبر 4، اس بات کو بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا کہ یہ تحریک انصاف کی طرف سے ایک نورا کشتی ہو تاکہ عمران خان کے لیے کچھ اسپیس کریٹ کی جا سکے، کیونکہ ابھی GHQ حملہ کیس جیسے اہم کیسز کا فیصلہ آنا باقی ہے اور اب تک تحریک انصاف کی کوئی بھی اسٹریٹجی اپنے ٹارگٹ اچیو کرنے میں ناکام رہی ہے. وزیر اعلیٰ نے آرٹیکل 245 کے ریویو کی بات کی ہے، جس کے تحت فوج کی تعیناتی عمل میں آتی ہے. اب اگر فوج صوبے سے چلی جائے تو پھر 550 اہلکاروں پر مشتمل CTD دہشت گردی کا مقابلہ کیسے کرے گی؟ اگر فوج اس مطالبے پر صوبے سے چلی جائے اور امن و امان کے لیے دوبارہ آنا پڑے تو پھر سب سے پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ ایکشن ان کے خلاف ہوگا جو کہ مقامی دہشت گردوں کو مقامی سپورٹ حاصل ہوتی ہے، اور اس کے تانے بانے بھی جو ہے وہ ان لوگوں سے ملتے ہیں جو لوگ وہاں پر بھتہ دے کر اپنا کام چلاتے ہیں.
کیونکہ سیکیورٹی فورسز اور عوام نے خیبر پختونخوا میں امن کے لیے ہزاروں جوانوں اور افسروں کی قربانیاں دی ہیں، جن کے خون کا حساب پھر کسی سے ظاہر یقینی طور پر لینا لازمی ہے، اور یہ لیا بھی جائے گا، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں دہشت گردی کا کوئی بھی بڑا واقعہ ہونے کی ذمہ داری پھر ان پر عائد ہوگی جو فوج کو وہاں سے نکالنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہیں، جس قسم کے وہ بیانات دے رہے ہیں، وہ بیانات ان کو یقینی طور پر سیاسی طور پر بھی نقصان دیں گے، لیکن ہمیں جو اپیرنٹلی اندازہ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ وزیر اعلیٰ ہمیشہ بڑے بڑے بیانات دیتے ہیں اور بیانات دینے کے بعد اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور آج ہمیں ایسا ہی دکھائی دیا کہ ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے سخت قسم کے الزامات لگائے اور بعد میں اپنا ایک بیان جاری کر کر اس بات کی تردید کر دی اور واضح الفاظ میں یہ کہا کہ فوج، عوام سب ساتھ ہیں اور دہشت گردی کے خلاف لڑیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔